बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ो अमान में रखा हुआ। ले जी, आ गया है 26 नवंबर, जो असल तारीख पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने संभाल के रखी थी कि आज की तारीख, आज के दिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों को, कारकुनों को, वर्करों को, वोटरों को, सपोर्टरों को, जी हाँ, उन्हें दी चौक पहुंचना है। और आज की वो तारीख होगी जिस दिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा या काफिले वो एंटर होंगे। तमाम दावे हवा हो गए जी, तमाम दावे हवा हो गए। ये इतवार समझे थे, आज मंगल हो गई, और यही था। और जब तमाम नफरी थक चुकी है, आप यकीन जाने दुहाइयां तक हैं पुलिस वालों की कि हमें रेस्ट नहीं दिया जा रहा, ड्यूटी इतनी सख्त ली जा रही है। लेकिन बहरहाल तमाम हुकूमती हल्के जो बताते खबर बताते कहते लाख के करीब लोग उधर पहुंचे। अगर हुकूमत 1 लाख कह रही है, उसको 3 से मल्टीप्लाई कर दें तो ज़्यादा बेहतर। और अभी जिन काफिलों की मैं जो खबरें आपके साथ देने लगा हूँ, उसमें तो खैर तफसील बिल्कुल डिफरेंट है। गेम सारी इमरान खान साहब के हाथ में है। रात गए एक और मुलाकात हो गई इमरान खान साहब की, और चश्मे माँ रोशन दिले माशात कह के ये मुलाकात कराई थी। प्लीज़ मेहरबानी होगी कि इन अल्फाज के साथ ये मुलाकात कराई गई है, मगर तादाद इस 1 लाख से कई ज़्यादा है। और अब जो चीज़ें समझ में आ रही हैं वो समझ ये आ रही है कि पीटीआई का जो सुनामी है ना जी, वो 26 नंबर चुरंगी से आगे जा चुका है। और वहाँ कुछ 26 नंबर चुरंगी में भी है, लेकिन काफिले से मुतालिक कहा जाता है कि ये है ही इतना लंबा, कुछ कहते हैं 12 से 15 किलोमीटर लंबा। और टारगेट जो था वो ये था कि 25 की रात गुजारनी है, वो उन्होंने गुजार लिया जी। अब ये इस्लामाबाद में दाखिल होंगे जी, और यहाँ है बताया जा रहा है कि G10, जी हाँ, यहाँ अब तमाम रुकावटें खड़ी कर दी गई हैं। पहले 26 नंबर चुंगी पर जहलम और गुज्जर खान वगैरह इन तमाम इलाकों की जो पुलिस थी उसको बुलाया गया था कि भाई 26 नंबर चुंगी रोक दिए तो फिर ये है। और इस वक्त जिस वक्त मैं आपसे बात कर रहा हूँ, बरोज मंगल 26 नवंबर, 3 किलोमीटर डी चौक से 3 किलोमीटर दूर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुन इस वक्त मौजूद हैं। यानी बहुत बड़ी तादाद में लोग हैं। और इधर 26 नंबर चुंगी की बात करूं तो पीटीआई के दीगर काफिले भी यहाँ पहुंचे, और ना सिर्फ पहुंचे और प्लान के मुताबिक, और रावलपिंडी और इस्लामाबाद के जो लोग थे उनको थकाना नहीं था, उनको बिल्कुल फ्रेश रख रहा था। वो फिर रात को निकले, जो इस इंतजार में थे कि किस तरह वो बड़े बड़े जो काफिले हैं, जिन 20 काफिलों की मैं बात करूं, वो 20 काफिले जब पहुंचे तो उस वक्त फिर डी चौक एक तरफ ही बढ़ेंगे, एक साथ ही आगे चलकर बढ़ेंगे। और फिर यही हुआ जी, रावलपिंडी इस्लामाबाद वाले लोग बाहर आए, और फिर जो खुशी और शादियाने उधर देखे गए सड़कों पर, वो भी सीन था। पूरी रात ये सब कुछ निकले और बाहर निकले, मतलब पुलिस और रेंजर सैंडविच बन गई है, ठीक है। इस तरफ रावलपिंडी इस्लामाबाद के लोग हैं और इधर वो 20 काफिले हैं, बीच में रेंजर्स, पुलिस और सिक्योरिटी जो कुछ भी है इस वक्त, जिस वक्त मैं आपसे बात करूं, इनकी ये पोजीशन। लेकिन अल्लाह का शुक्र है कि रात को टीयर गैस फायर होने के बाद इस वक्त जिस वक्त मैं आपसे बात करूं बहुत तहम्मुल की है। शायद उन बातों से मुतलिक है कि क्या वो मजीद फ्रेश अहकामात आते हैं। वो जो डील की ऑफर दी गई है इमरान खान साहब का कहते हैं, और इमरान खान साहब ने रात गए वाली जो बात में एक जुमला जो बोला, वो मैं आपको आगे चल के बताता हूँ कि भाई मुज़ाकरा जब इस पोजीशन पर आने के बाद होंगे, उसकी तफसील मैं आगे चल के बताता हूं। अब ये समझ लें कि जितने भी इतने दिनों से वजीर दाखिला मोहसिन नकवी साहब जो जो बयान स्टेटमेंट दे रहे थे ना, बस ये कर दूंगा वो कर दूंगा, आए तो वापस नहीं जाएंगे, इस बारी भगाया नहीं जाएगा, वो वापस कभी नहीं जाएगा, उसकी मैट्रिक की सनतें, उसके पासपोर्ट, उसके शनाख्ती कार्ड, उसके बेड़ा गर्क कर देंगे उस बंदे का, इस तरह के तमाम जुमले। राना सनाउल्लाह साहब के तमाम जुमले कि जितने ज्यादा तादाद में होंगे उतना बड़ा ऑपरेशन करेंगे जी। ख्वाजा आसिफ साहब, मुसद्दिक मलिक साहब, बैरिस्टर अकील साहब जो जो प्रेस कॉन्फ्रेंसें करते रहे, मरियम नवाज साहबा जो खिताबात करती रही, मरियम औरंगजेब साहबा जो करती रही, अजमा बुखारी, अता तारक साहब जो जो करते रहे, एक एक जुमला। अब यकीन जाने रात गए के मनाजिर में लगा था कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीने पर, उसके कारकुन के ऊपर नश्तर के तौर पर लगे, और एक एक जुमले ने उल्टा असर किया। क्योंकि ये जिन चीजों से डर जाते थे, ये समझे अगले भी उन्हीं चीजों से डर जाएंगे। नहीं डरे वो, नहीं घबराए वो। हम कह रहे थे तहम्मुल से कि जुमलेबाजी, ये रंगबाजी, ये डायलॉग बाजी ना करें, प्रेस कॉन्फ्रेंस तो बंद करें, कम से कम कर तो आप कुछ सकते नहीं, कम से कम प्रेस कॉन्फ्रेंस तो बंद करें। जब चीजें सवाल ही मोहसिन नकवी रहा है तो बस उसी से बात करने दें, कराने दें। आप लोग क्यों फ्लेम अप किए जा रहे हैं? आप कहते हैं नहीं निकलेगी इमरान खान की फैमिली, वो निकल गई, आपको तब तकलीफ।
آپ کہتے ہیں کہ کدھر ہے بہنیں، وہ باہر آ گئی آپ کو تب تکلیف. آپ اگر علی امین گنڈاپور ابھی دیکھیں تھوڑی دیر میں غائب ہو جائے گا. علی امین گنڈاپور رات کو ٹیئر گیس کھاتا رہا یار، بے ہوش ہو گیا وہ، ادھر موجود تھا. آپ کہتے ہیں بشرا بی بی بھاگ جائیں گی، بشرا بی بی ہر آدھے گھنٹے بعد لیڈ ہی وہی کر رہی ہیں جی. آپ نے جو جو کہا اس کا الٹ الٹ کر کے پاکستان تحریک انصاف کی قیادت اور رہنماؤں نے اور ورکروں نے سب نے کر کے دکھایا. اور یہ ساری جو ریڈ لائنز کراس ہوئی ہے نا، میں اس کا ذمہ دار محسن نقوی صاحب، رانا ثناء اللہ صاحب، خواجہ آصف مصدق ملک صاحب، بیرسٹر عقیل، مریم نواز، مریم اورنگزیب، عظما بخاری اور عطا تارڑ صاحب کو دیتا ہوں. یہ جتنی ریڈ لائنز کراس کی، یہ سب کے ذمہ دار وہ ہیں. ارے عقل مند سارے کرتے بات کرو بات کرو بات کرو، مگر اب یہ پریشان ہے. اب کوئی پریس کانفرنس نہیں آ رہی، اب بجھی بجھی سی ہلکی ہلکی سی پریس کانفرنسز آ رہی ہے، اس میں لہجے میں وہ کھن کھناہٹ اور وہ گرج نہیں ہے محسن نقوی صاحب کی، صرف اور صرف ان کو آ رہی. تو بہرحال پاکستان تحریک انصاف میں لگ رہا ہے کہ انتظامیہ کو 2 دن کے اندر اچھا خاصا تھکا دیا. اچھا جی، ادھر سنیں. اس تمام تھکنے کے پروسیس کے بعد کل مذاکرات ہوئے. پہلا آغاز آپ کو پتہ ہے رات میں ہو گیا، وہ رات میں منسٹر انکلیو میں ہوا، جو پہلے بھی ہو سکتے تھے، تھکنے سے پہلے بھی یہ مذاکرات ہو سکتے تھے. ہم چیختے رہے یار. 24 نومبر کی کال پی ٹی آئی نے اپنے آپ کو چیلنج دیا، حکومت کو چیلنج نہیں دیا، اپنے آپ کو دیا. پی ٹی آئی خود پھنس گئی اور پی ٹی آئی نے اتنی کامیابی سے اپنا چیلنج سر کیا، ریکور کیا ہے، جو واضح طور پر پتہ چل رہا ہے، ان آوازوں سے پتہ چل رہا ہے. وہ چیلنج قبول کیا اور اس کو نہ صرف قبول کیا بلکہ کامیابی سے اچیو کرتی ہوئی پاکستان تحریک انصاف نظر آ رہی ہے. ہاں، وہ جو مذاکرات ہوئے اس میں محسن نقوی صاحب تھے، رانا ثناء اللہ صاحب تھے، ایاز صادق تھے. محسن نقوی آپ کو پتا ہے اسٹیبلشمنٹ کو نمائندگی کرتے ہیں، رانا ثناء اللہ اور ایاز صادق وہ تھوڑا سا ظاہر بات ہے، وہ سیاسی ٹچ بھی تو ساتھ دینا ہی دینا ہے، وہ تھے. اور ادھر سے بیرسٹر گوہر چیئرمین، شبلی فراز، مونٹ ٹرسٹیبل عمران خان صاحب کے لیے اسد کیسر صاحب، یہ مذاکرات پہ دوڑتے. ہاں، مذاکرات کا یہ پہلا در ہوا، ادھر عطا تارڑ کرتے ہماری لاشیں نکل دی ہیں، مذاکرات کریں نہیں ہو رہے، شیخ وقاص کہہ رہے جی کوئی مذاکرات نہیں، لیکن مذاکرات یہ تردید کر رہے تھے، اس کے باوجود یہ مذاکرات ہوئے. بہرحال ان کو اس مذاکرات میں یہ پتہ چلا، اور میں آپ کو کنفرم بتا رہا ہوں، ان کو سب سے پہلے کہا گیا کہ پشاور موڑ پہ آپ جلسہ کر لیں، اور دوسری آپشن ان کو دی گئی پریڈ گراؤنڈ، تیسری دی گئی F9 اور چوتھی دی گئی سنگجانی کے اندر. میں نے کہا نہیں، یہ اختیار ہمارے پاس نہیں ہے. جتنے بھی بندے تھے پی ٹی آئی کے لوگوں نے کہا یہ اختیار ہمارے پاس نہیں ہے، یہ اختیار قیدی نمبر 804 کے پاس ہے، عمران خان صاحب کے پاس ہے، وہی فیصلہ کریں گے. تو اس بار چاہ کر بھی ہم کوئی ایسی بات نہیں کر سکتے. پھر رات کو گئے دوبارہ، یعنی کل ایک دن میں 2 بار ملاقاتیں ہوئی ہیں پاکستان تحریک انصاف کی قیادت کے فل پروٹوکول اور عزت کے ساتھ. ہاں جی، اسپیشل اجازتیں ملی اور عمران خان صاحب سے ملاقات کرنے کے لیے یہ لوگ پہنچے، اور عمران خان صاحب کو ساری تفصیل بتائی اور درخواستیں کی گئیں جو کچھ بھی تھا ان کے ذریعے. اور نہیں، وہ جو کہتے تھے نا کہ پی ٹی آئی اس بار واپس ہی جائے گی، وہ درخواستیں کرتے ہوئے نظر آ رہے تھے رات کو. پہلا عمران خان صاحب کی شرائط لے کر رات گئے، یہ دوبارہ ایک ملاقات ہوئی ہے، لیکن اس کا فروٹ کیا ہے یہ ہے. ہاں یہ بتا رہا ہوں، رات بھر ٹیئر گیس فائر نہیں ہوئی جب تک میرے پاس یہ خبریں تھیں. تو اب دیکھیں حکومتی وفد سے جو ملاقات ہوئی تھی وہ تمام کی چیزیں عمران خان صاحب کو باور کرائی نہیں، بتایا گیا کہ خان صاحب یہ تمام چیزیں ہیں. لیکن پی ٹی آئی کی تمام قیادت اس کو ٹریپ ڈکلیئر کر رہی ہے اپنے لیے کہ یہ ہمارے لیے ٹریپ ہے، اسپیشلی جو سیکنڈ ایئر کی قیادت ہے، یہ ٹریپ ہے، ہم نے نہیں آنا. اور جو میرے پاس اطلاعات ہیں، عمران خان صاحب نے کہا نو مذاکرات. اب مذاکرات کا جو پہلا دور ہوگا نا، وہ ہوگا ڈی چوک پہنچ کر. تم لوگوں نے کیا مذاق بنایا، انہوں نے مذاق بنایا ہوا تھا علی امین گنڈا پور کا کہ کے پی کے ہاؤس کے اندر غائب ہو گیا، اور پھر 12 ضلع کے تانے دیتے تھے. میں تمہیں اندر بیٹھ کے بول رہا ہوں کہ مذاکرات ہوں گے تو ڈی چوک میں، پہلے ان کو ڈی چوک پہنچنے تو اس کے بعد بات کرتے ہیں. یہاں یہ چیزیں تھیں. ہاں اس کے بعد پھر جو محسن نقوی صاحب پریس کانفرنس بھی کی، اور بہرحال جب اس دوسرے والے جب عمران خان سے دوسری بار ملاقات کی، جب وہ لوگ آئے اس سے پہلے محسن نقوی صاحب نے پریس کانفرنس کی کہ ایک پولیس والا شہید ہوا ہے اور اس سب کے قتل کے جو ذمہ دار ہیں ان تمام افراد کے اوپر مقدمہ درج کیا جائے گا، اور اگر میں 5 منٹ فائرنگ کر دوں تو سارے لوگ غائب ہو جائیں گے. جو ٹی چوک آیا کہ سارے نہیں، جان نہیں تھی لہجے میں وہ بالا دم خم نہیں تھا. ظاہری بات ہے وزیر داخلہ اس کو یہ کہنا ہے، یہ اس کی ڈیوٹی اس کو کہنا ہے. اور میرے پاس یہاں تک خبریں ہیں، ایک تو اسٹیبلشمنٹ حکومت سے ناراض ہے کہ تم لوگ کیا کہتے رہے کہ ہم ٹیکل کر لیں گے، یہ دیکھو کیا ہے. چاہے اس کے کہ چیزیں اسٹیبلشمنٹ ہی ٹیکل کر رہی ہے، رپورٹڈ بائی فلانا. ہاں جی،
डॉक्टर उस्मान किसको रिपोर्ट दे रहे हैं, आईजी इस्लामाबाद किसको रिपोर्ट दे रहे हैं, बस वही रिपोर्टिंग अथॉरिटी। मगर हुकूमत ने वो जो प्रेस कॉन्फ्रेंस करके उन्होंने कहा तुम तो चीज़ें और मुश्तिल कर दी। इवन मोहसिन नकवी साहब का भी मैं तो ये नहीं कह सकता कि झाड़ पड़ी होगी, नहीं पड़ेगी तो ज्यादती है, मोहसिन नकवी साहब को भी अच्छी खासी झाड़ पड़नी चाहिए। यहां ये चीज थी। उधर जी साउथ पंजाब भी बाजी लेके गया जी। केपी के बलूचिस्तान के काफिले तो आए, कुछ जनूबी पंजाब के थे, लेकिन साउथ पंजाब के लोग हुए थे बैरिस्टर तैमूर मलिक, जमशेद दस्ती मुजफ्फरगढ़ से, ओन अब्बास पब्बी और इसके अलावा दीगर अफराद का काफिले नजर आए हैं। और ये सवालात है कि बस्ती पंजाब किधर है। हाँ, हमाद अजहर साहब कहते हैं कि आज यहाँ से बस्ती पंजाब से लोग निकलेंगे, ये गिला है। गुजरावाला किधर है, नारोवाल किधर है, गुजरात किधर है, ये सवाल अपनी जगह पर है। जैलम किधर है। तो बहरहाल हाँ, अली अमीन गंडापुर साहब की शेलिंग खा के अच्छी खासी तबीयत खराब हुई थी, अच्छी खासी तबीयत। देखें फिर लोग अपने ही लोगों ने उनको रेस्क्यू किया। सुना बीच में कोई डॉक्टर था, उन्होंने उनको तबीयत की अली अमीन गंडापुर साहब, उन्होंने कहा जाएंगे कि नहीं, हमारे साथ ही रहेंगे। और यहाँ ये चीज़ है। दूसरी कुछ खबरें मैं क्विकली आपको बता देता हूँ। नवाज शरीफ साहब हेलीकॉप्टर में मरी पहुंचे, मुझे नहीं पता उनके मरी पहुंचने की क्या वजह है। शायद कुछ मशवरे शॉर्ट टर्म में उनसे लेने हो, नज़दीक तरीन आके उनसे लेने हो, तो ये है, या हालात ऐसे देख के उनका थोड़ा सा एंजॉय करने। जाती उम्र की सिक्योरिटी बहुत ज़्यादा थी, बहुत ही ज़्यादा। लगता है इमरान खान साहब ने जाती उम्र की कॉल दी हुई है, डी चौक की नहीं दी हुई, इतनी सिक्योरिटी उधर। अच्छा, पंजाब से कुछ बड़े काफिलों की आमद की खबरें भी हैं। और केपी के हाउस को रात का सील कर दिया गया ना, किसी हर एक बंदे के दाखिले और जाने पे इस्लामाबाद पर उसको ज़रा सील कर दिया गया, बंद कर दिया गया है। और रिक्वेस्ट की गई है शहबाज गिल वगैरह की तरफ से कि हमारे पास आती है कि बुशरा बीबी साहब की गिरफ्तारी करके इस तमाम मामला को कमज़ोर करने की कोशिश की जाएगी, इसलिए बुशरा बीबी की गिरफ्तारी सख्त कर दी गई है। और बुशरा बीबी ने रात एक बार फिर कहा है कि हमारा मामला डी चौक होगा, वही जो इमरान खान साहब ने कहा कि अब बजाकरा डी चौक होंगे, कहीं नहीं बात करनी, किसी तरफ नहीं जाना, सिर्फ डी चौक। चीजें इस पर आए के ऊपर है। आज मुझे फाइनल डे लगता है हर लिहाज से, आज चीजें होंगी सामने, लेट्स सी। हाँ, ये कहा जाता है बेलारूस के सदर आए, वो कहते हैं कि जी हमसे भी तो एससीओ कॉन्फ्रेंस का आपने वादा किया था, हमने आपकी बात मान ली थी, और फिर आपने हमारे खिलाफ ही क्रैकडाउन किया, 26वीं आईनी तरमीम कर डाली, आपने एक्सटेंशन नहीं दे दी, ये सब कुछ कर डाला, आपका एतबार मुश्किल है। ये दूसरों के जहन में चल रहा है। जी हाँ, अलीमा खान साहबा, उज़मा खान साहबा 26 नंबर चुरंगी में सुबह तक मौजूद थी, वो उधर हैं जहां बहनें मौजूद हैं, वहां बेगम इमरान खान साहब की भी काफिले के साथ है। आप कोई गिला ना करें कि फैमिली को घर बैठा के अवाम को लड़ने के लिए, आगे बढ़ने के लिए छोड़ दिया। फीडबैक से मुतल्लिक जरूर आगे करें। अपना बहुत ख्याल रखें। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद।